अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, वेलकम टू माय चैनल स्टेप आउट विद नादिया अंजुम। नाजरीन, स्टेप आउट में एक नई और इंतहाई दिलचस्प वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि मेरे इस चैनल का मकसद मुसलमान नौजवानों को इस्लामी तालीम, तारीख़, कल्चर, लाइफस्टाइल, इस्लामिक ट्रेडिशंस और मुसलमान रूलर्स की अज़ीमुशान फतूहात और दीन इस्लाम से जुड़ी हर उस बात से आगाह करना है जिसे सुन और देख कर आज के मुसलमान बच्चे अपने आप को कभी भी अंडर एस्टिमेट ना करें और ना ही आज की इस दुनिया में ख़ुद को एक डिक्लाइंड कौम का फ़र्द समझें। जैसा कि आज के इस दौर की अहम ज़रूरत ये है कि मुसलमान नौजवानों को अपनी तारीख़ और अज़ीम फतूहात की मालूमात हों और अपने इस्लाफ़ के अज़ीम कारनामों से वाक़फ़ियत हो ताकि अपने मकसद हयात से दूर ना हटें। तो आज की इस खूबसूरत वीडियो में हम एक ऐसी तारीख़ी शख्सियत के कारनामों से आपको आगाह करेंगे जिन्होंने दुनिया इस्लाम में एक नई तारीख़ रकम की और 1187 में सलेबी फ़ौज के साथ अज़ीम मार्के यानी जंग हातीन में बैतुल मुक़द्दस को दोबारा मुसलमानों के लिए फ़तह किया और अपने अरूज शाही में मिस्र से लेकर सऊदी अरब तक वसी और अरीज़ सरज़मीन पर आलीशान हुकूमत कायम की। तारीख़ इंसानी बताती है कि दुनिया में ऐसे कई बादशाह गुज़रे हैं जिन्होंने अपनी अजीम फ़ौजी ताकत हासिल की और बहुत बड़ी सल्तनतें हासिल की, लेकिन खूनरेज़ मार्कों के बाद। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी वो वाहिद मुसलमान रूलर थे जिन्होंने लातादाद जंगें लड़ीं लेकिन खूनरेज़ी सबसे कम की। सुल्तान दुनिया के बेहतरीन हाकिम थे जिन्होंने बहुत कम खून बहा और अपनी रहमदिली की वजह से जाने जाते थे। नाजरीन, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी 1137 में इराक़ के इलाके टिकरिक में कुर्द मुसलमान घराने में पैदा हुए। वो मिस्र और शाम के हुक्मरान और अय्यूबी सल्तनत के बानी थे। उनका इब्तदाई नाम यूसुफ था और सलाहुद्दीन उनका लक़ब था जिसके मानी हैं दीन का सच्चा पैरोकार। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के दौर में शेख अब्दुल कादिर जिलानी एक मशहूर मुस्लिम स्कॉलर थे और सुल्तान ख़ुद भी उनसे बहुत ज़्यादा मुतासिर थे। सुल्तान सलाहुद्दीन का अस्करी करियर उनके चचा असदुद्दीन शरखू के साथ शुरू होता है जो एक बहुत अहम कमांडर थे और नूरुद्दीन जंगी की हुकूमत में सुल्तान अपने चचा के साथ मुख्तलिफ़ मार्कों में शिरकत भी किया करते थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी तीसरी सलेबी जंगों की एक बहुत अहम शख्सियत थे। उन्हें 1164 में अपने चचा के साथ मिस्र जाने का इत्तफ़ाक़ हुआ। सुल्तान ने अपने अरूज दौर में मिस्र, शाम, मेसोपोटामिया, इराक़, हिजाज़, मग़रबी अरेबिया, यमन, शुमाली अफ़्रीका और नियोबिया के इलाक़ों पर हुकूमत कायम की। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के ईसाई बादशाहों रेनाल्ड और रिचर्ड के साथ नाकाबिले फ़रामोश रहमदिली के वाक़यात सुनाएंगे। तो आइए सुनते हैं। इतने ज़्यादा इलाक़ों पर हुकूमत कायम करने के बाद सुल्तान जूँ मज़बूत होते जाते थे, आप उतने ही सख़ी और रहमदिल होते जाते। दुनिया के दूसरे हुक्मरानों की तरह आप लोगों का बेजा कत्लेआम सख्त नापसंद करते और इस बात पर अरब और सलेबी ख़ुद भी बहुत हैरान हुआ करते जब आपने उनको किसी जंगी मार्के में ज़िंदा छोड़ दिया, हालांकि अगर वो ख़ुद आपकी जगह होते तो कभी किसी को ज़िंदा ना छोड़ते। सलाहुद्दीन हमेशा अपना वादा ज़रूर निभाते जो उस वक्त के हुक्मरान ज़्यादा ज़रूरी न समझते थे। उन्होंने बेहतरीन कवानीन बनाए और अपनी सल्तनत में हर किसी के साथ इंसाफ से पेश आए। उन्होंने नए रोड बनाए, चश्मे और नहरें निकालीं और तजारत को फ़रोग़ दिया। सुल्तान सलाहुद्दीन का सबसे बड़ा जानी दुश्मन रेनाल्ड था जो एक बहुत मज़बूत सलेबी किले किरक का हाकिम था। हर दफ़ा मुसलमानों और ईसाइयों के दरमियान एक पुरअमन मुआहदा साइन होता और मुसलमान और ईसाइयों के दरमियान एक पुरअमन तजारत शुरू हो गई। रेनाल्ड ने मुआहदे की खिलाफ वर्जी की और ताजरों और हाजियों के काफ़िलों पर हमला करके रेड सी और मक्का के दरमियानी रास्ते में बहुत से ताजरों और हाजियों को शदीद नुकसान पहुँचाया। इस बात का जब सुल्तान सलाहुद्दीन को पता चला तो आपने सलेबी बादशाह यरूशलेम से शिकायत की, लेकिन फिर भी रेनाल्ड बाज ना आया और बादशाह के हुक्म की तामील न की। आखिरकार तंग आकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने रेनाल्ड के किले कर्क पर हमला कर दिया। वहाँ पर उन दिनों रेनाल्ड के छोटे बेटे और शहनशाह की बहन की शादी हो रही थी। सुल्तान सलाहुद्दीन नौजवान जोड़े को कोई नुकसान पहुँचाना नहीं चाहते थे, इसलिए आपने हुक्म दिया कि रेनाल्ड के बेटे के हुजरे को नुकसान ना पहुँचाया जाए
اور اسی طرح سلطان صلاح الدین نے قلعے کو بھی قبضے میں نہ لیا، کیونکہ شہنشاہ یروشلم رینالڈ کو امداد دینے کے لیے خود کرک میں پہنچایا تھا۔ لیکن جب رینالڈ نے معاہدے کی بار بار خلاف ورزی کی اور عرب قافلوں کو نشانہ بنانے سے باز نہ آیا، تو صلاح الدین ایوبی نے حملے کے لیے ایک بہت بڑی آرمی تیار کی، اور صلیبیوں نے بھی لڑائی کے لیے اپنے بہترین اور بہادر جنگجو اکٹھے کیے اور لڑائی شروع ہوئی۔ صلیبیوں نے انتہائی بے وقوفی سے اپنے فوجیوں کو بھوکا اور پیاسا ہی میدان جنگ میں اتار دیا۔ صلاح الدین نے انہیں شکست فاش دی اور شہنشاہ اور رینالڈ دونوں کو جنگی قیدی بنا لیا۔ سلطان نے رینالڈ کو قتل کر دیا اور بادشاہ اور اس کے بہت سے فوجیوں کو جان بخشی کر دی۔ اس کے فوراً بعد صلاح الدین نے یروشلم پر عظیم حملہ کیا، جس کو صلیبیوں نے تقریباً 100 سال سے زیادہ عرصے سے قبضے میں رکھا ہوا تھا۔ یروشلم کو دوبارہ مسلمانوں کے لیے فتح کیا۔ جب سلطان صلاح الدین کی فوج فاتح کی حیثیت سے شہر میں داخل ہوئی تو اس نے اپنی فوج کو حکم دیا کہ کسی کو زخمی نہ کیا جائے، نہ عمارتوں کو نقصان پہنچایا جائے اور نہ ہی لوٹ کھسوٹ کی جائے۔ اس کی افواج نے ان تمام احکامات کو یاد رکھا، جبکہ عیسائی صلیبیوں نے حملہ کر کے شہر میں ہر کسی کو قتل کیا اور خوب لوٹ کھسوٹ کی، لیکن صلاح الدین کی سپاہ کی ہمت نہ ہوئی کہ وہ حکم عدولی کرتے۔ سلطان صلاح الدین نے جلد ہی ان تمام جنگی قیدیوں کو رہا کر دیا جنہوں نے تاوان ادا کیا تھا، اور باقی لوگوں کو سلطان صلاح الدین نے غلام بنا لیا۔ لیکن جب ان کے گھروں سے عورتیں تاوان لے کر آئیں اور سلطان صلاح الدین سے اپنے شوہروں کو آزاد کرنے کی درخواست کی، تو سلطان صلاح الدین نے نہ صرف ان کو آزاد کر دیا بلکہ انتہائی رحم دلی سے پیش بھی آیا۔ اس نے زیادہ سے زیادہ سپاہیوں کو آزاد کر دیا تھا، حالانکہ صلاح الدین نے صلیبی قیدیوں سے بالکل مختلف برتاؤ رکھا، جیسا کہ وہ عرب مسلمانوں کے ساتھ نہ رکھتے تھے۔ لیکن وہ قطعی طور پر ایک کمزور لیڈر نہیں تھا۔ اس نے تمام صلیبی قلعوں کو فتح کر کے ان پر قبضہ کر لیا، سوائے چند ایک کے۔ اب ناظرین، یروشلم کی فتح 1187 میں ہوئی اور اس سے ایک اور صلیبی جنگ کا آغاز ہو گیا تھا، اور یورپ میں عیسائی بادشاہ رچرڈ، جو شیر دل کہلاتا تھا، ایک ایسا سپاہی تھا جس کی صلاح الدین بہت زیادہ عزت کرتا تھا۔ وہ صلاح الدین کی ٹکر کا بادشاہ تھا اور دونوں حکمران ایک دوسرے کو بہت پسند کرتے تھے، لیکن دونوں لیڈرز بہت بہادر، مضبوط دل، جری اور سخی تھے۔ جب رچرڈ بیمار ہوا تو سلطان صلاح الدین نے اپنے دشمن کو پھل اور پہاڑوں کی پہلی برف باری سے برف کا تحفہ بھیجا۔ اپنی آخری لڑائی میں جو ان دونوں کے درمیان لڑی گئی تھی، رچرڈ کا گھوڑا پاؤں کے نیچے آ کر کچلا گیا اور مر گیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے گھوڑوں کی بہترین نگہداشت کرنے والا ایک سپاہی اپنے 2 بہترین گھوڑوں کے ساتھ اس کی خدمت میں پیش کیے، اور آخر کار جب رچرڈ سے یروشلم فتح نہ ہو سکا تو وہ انگلینڈ واپس ناکام اور نامراد ہو کر لوٹ گیا۔ لیکن وہ اپنے ساتھ ایک عظیم مسلمان حکمران سلطان صلاح الدین ایوبی کی داستان لے کر لوٹا تھا، جو صلیبی جنگوں کی تمام تر تاریخ میں ایک انتہائی عظیم، شریف النفس، بہادر اور جری شخصیت تھی۔ امید کرتی ہوں ناظرین کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ناظرین، آج کی اس دنیا میں ایک سلطان صلاح الدین ایوبی کی سخت ضرورت ہے، جو یروشلم کو ایک دفعہ پھر مسلم ورلڈ میں لا سکیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ مسلمانوں کو وہی عروج عطا فرمائیں۔ آمین۔ شکریہ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔